बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूँ यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हमारे दो मौज़ूआत होंगे। पहले मौज़ू पे हम बात करेंगे कि किस तरह से नौजवानों को एक प्लान के साथ जो है पिछले कुछ अरसे से तसलसल के साथ शहीद किया जा रहा है। कौन सी ऐसी टर्मिनोलॉजीज़ उनके लिए इस्तेमाल की जा रही हैं जिन पे उन्हें टैग करके और उन्हें शहीद किया जाता है। कुछ स्टोरीज़ जो बड़े दिलखराश वाक़यात सानेहात हुए रीसेंट पास्ट के अंदर, वो हम आपसे शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हिंदुस्तान किस बेईमाना तरीके से नौजवानों को शहीद करता है और अपनी कस्टडी में करता है, और बाद में इल्ज़ाम किस पे लगाता है, या तो वो उन नामालूम अस्करियत पसंदों पे इल्ज़ाम लगा दिया जाता है जिस पर हिंदुस्तान का ये दावा है कि ये 100 की टोटल तादाद है। ये तादाद तो सिर्फ थोड़ी सी है। तो क्या वजह है कि 100 की तादाद के लिए 60,000 बुलेट प्रूफ जैकेट्स उनकी आर्मी को दी जा रही हैं? इस पर हम बात करेंगे। डिटेल रिसर्च हमारे पास मौजूद है, नामों के साथ मौजूद है, उनकी स्टोरीज के साथ मौजूद है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जब हम जाएंगे तो हम ये देखेंगे कि आर्टिकल 370 को जब ख़त्म किया गया तो बहुत वावेला किया गया। हिंदुस्तान की जानिब से बड़े बड़े जो हैं वो दावे किए गए कि अब मकबूजा कश्मीर जो है वो नया कश्मीर में तब्दील हो जाएगा, और मकबूजा कश्मीर के अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ पे जॉब्स क्रिएट होंगी, मकबूजा कश्मीर की मईशत बेहतर हो जाएगी, मकबूजा कश्मीर में इन्वेस्टमेंट्स आएंगी, मकबूजा कश्मीर में जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वहाँ कश्मीरियों की वो बेहतर हो जाएगी। मकबूजा कश्मीर जो तहरीक हुर्रियत कश्मीर है वो जो है वो तहरीक ख़त्म हो जाएगी, और ये बिल्कुल कश्मीरी जो है वो इस तहरीक को छोड़कर और एक और रास्ता जो है इख्तियार कर लेंगे। आज 3 साल गुजर गए हैं। आज हम देखेंगे कश्मीर की मईशत का क्या हाल है, कश्मीर में अमन व अमान की सूरत हाल का क्या हाल है, कश्मीर में एजुकेशन का क्या हाल है, कश्मीर में जॉब्स का क्या हाल है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो इस वक्त किस जगह पे खड़ा है। कश्मीर के अंदर मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है उसके अंदर उनकी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री का क्या हाल है, और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि किस मजमूम तरीके के साथ जो है उनके कॉर्पोरेट माइट जो इंडिया का है उसे जगह दी जा रही है मकबूजा कश्मीर के अंदर। अब तो जो उनके अपने स्टूजेस थे जिन्हें उन्हें तैयार किया गया, आज महबूबा मुफ्ती भी बोल रही हैं, आज अब्दुल्लाज भी बोल रहे हैं कि आर्टिकल 370 का खात्मा दरअसल कश्मीरियों की शनाख्त का खात्मा था। इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मेहमानों से तारुफ और उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है रीमा शौकत साहिबा ने। आप नामवर तजियाकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया जी। कश्मीर के मामलों के ऊपर बड़ी गहरी नजर है। अली सरवर नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है जनाब स्काइप के जरिए, नामवर सिफारतकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया अली सरवर नकवी साहब। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट सैयद यूसुफ नसीम साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं, इन को भी हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाह जी, आपने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले हम पहले मौजू की तरफ आ जाते हैं। जनाब अत्तर एक 11वीं जमात का तालिब इल्म, उसका जब रिजल्ट आता है तो वो सारे मजमूनों में पास होता है, बड़े अच्छे नंबर्स लेके पास होता है, लेकिन एक मजमून उर्दू का उसमें वो फेल होता है। और उसमें जब उसके वालिदैन से पूछा जाता है कि ये क्यों फेल हुआ, तो उसके वालिदैन रोते हुए कहते हैं कि अत्तर का जिस दिन पेपर था उससे एक दिन पहले हिंदुस्तानी आर्मी ने, भारतीय आर्मी ने उसे शहीद कर दिया। क्या मजीद स्टोरीज हैं, क्या उन लोगों का हाल है, उनके वालिदैन का हाल है? पहले ये शॉट देखिए। बोल रही हूँ कि अंकल आपने ये क्या किया, आपको कैसे लगा मेरा बाप ये है? तो वो वहाँ से हंस रहे हैं, मैं क्या रिस्पॉन्स दूँ उनको? वो हंस रहे थे वहाँ से, वो बहुत बेशर्मी से हंस रहे थे, मैं उनको क्या जवाब देती वहाँ पर? वो GW था, पहले मुझे गोली मारो फिर मेरी बेटी को गोली मारो, आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। अरे मेरे बच्चे के बाड़ी को इन्होंने बेदर्दी से जूतों से मारा था, जूतों से मारा था। मुझे गाड़ी नहीं चाहिए, मुझे मेरा बच्चा चाहिए। स्टार बनाओ, अपने बच्चों को खिलाओ, खिलाओ उनको, मेरे बच्चे का खून खिलाओ, मेरे बच्चे का खून खिलाओ, अरे मेरे बच्चों का खून खिलाओ। तेरे तो रोड पे आने पड़ता, मैं मार जाना चाहता हूँ, मुझे छोड़ो, छोड़ो मुझे, मैं रोड पे जान दे दूँगा, क्या मेरा इनकम करवा दो, या मेरा इनकम करवा दो। मेरा नाम मोहम्मद शफी लोन है।
मैं ज़ुबैर अहमद लोन का भाई हूँ सर। एक तो हमारा लख्त जिगर हमसे छीना गया, उस पर इनकी जो बयानबाजी है वो हमारे दिल को और भी गमदीदा करता है। कल इनका बयान आया है कि इसकी लोकेशन हमने देखी लासीपोरा में, उसके बाद इसकी लोकेशन हमने अनंतनाग में देखी, उसके बाद ये श्रीनगर पहुंचा, फिर लावेपोरा पहुंचा। हालांकि हमें पूरा मालूम है दिन के 2 बजे ये घर से निकला है। सज्जाद अहमद तांत्रे को 2 दिन पहले जो है वो शहीद किया गया और हिंदुस्तानी आर्मी की कस्टडी में शहीद किया गया। कुछ केसेस और बताते हैं आपको जनाब। इमरान बशीन को शहीद किया गया, अथर को शहीद किया गया, अल्ताफ भट्ट को शहीद किया गया, डॉक्टर मुदस्सिर गुल को शहीद किया गया, आमिर मागरे को शहीद किया गया। और आमिर मागरे वो था जिसके वालिद को इन्होंने हिंदुस्तानी आर्मी और हिंदुस्तान की मावनत और मदद करने के ऊपर अवार्ड्स भी दिए, उसके बेटे को भी शहीद कर दिया गया। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि इन सब के ऊपर क्या टैग लगाया गया। इन सब को ये कहा गया कि ये ओवर द ग्राउंड वर्कर्स थे, हाइब्रिड मिलिटेंट थे, पार्ट टाइम मिलिटेंट थे, ये टैग्स इनके ऊपर लगाए गए। सैयद यूसुफ नसीम साहब, आपको शामिल करता हूं इसके अंदर। सर, तमाम नौजवानों को शहीद किया गया, तरीका वारदात एक ही था, मकसद क्या था इनको शहीद करने का? देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है, जिस तरह आपने अपने इंटरव्यू में भी सिचुएशन जो कश्मीर की पेश की है, मैं समझ के अगर आप देखें, सबसे पहले हिंदुस्तान उस दिन नाकाम हो गया कश्मीर के अंदर, तमाम ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद, तमाम फौज इस्तेमाल करने के बावजूद, जब उसने आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A को कॉन्स्टिट्यूशन से रिमूव किया और कश्मीर पर कब्जा किया, और कब्जा करके ऑक्यूपेशन फोर्सेस को ड्रैकोनियन लॉज के जरिए वो तमाम पावर्स दिए जो किसी मुल्क को फतह करने के बाद उस फौज के पास होते हैं, जंगल का कानून। तो लिहाजा इस कानून के तहत आपने देखा, अगर आप इन 3 सालों का जायजा लें तो 17 हमारे वो गैजेटेड ऑफिसर जो PhD स्कॉलर्स, यूनिवर्सिटी टीचर्स, जो बच्चों को हक के खुद इरादियत की बात यकीनन क्लास में करते थे, तो इनकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने नजर रखी है हर जगह कि कौन शख्स है जो इस वक्त अपने इस मादरे वतन की आजादी के लिए, हक के खुद इरादियत के लिए, कश्मीरियों के साथ किए गए के लिए अमल पैरा है कि वो अपनी इस मादरी वतन को हिंदुस्तान के गैर कानूनी कब्जे से आजाद करवाए। तो इस तरीके से पहले तो आपकी सारी लीडरशिप को उन्होंने गिरफ्तार करके जेलों के अंदर बंद कर दिया, उनके खिलाफ झूठे मुकदमात। उसके बाद आप देखा आपने कि जो कश्मीर, रियासत जम्मू व कश्मीर का एक तशख्खुस था जो हज़ार साल से एक रियासत है जो कभी हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं थी, तो उसमें जो आर्जी इल्हाक कभी महाराजा ने किया था आर्टिकल 370 या 35A की रूह से, तो वो उस इलाक को खत्म करके उस पर कब्जा करके कह दिया गया कि ये अब हिंदुस्तान बन गया, अब यहाँ तामीर और तरक्की होगी, अब यहाँ ये होगा वो होगा। लेकिन आपने देखा कि जितना इस वक्त हिंदुस्तान 10 लाख फौज लेकर कश्मीर के अंदर बेबस है, बेकस है और अखलाकी तौर पर जंग हार चुका है, अब उसकी रिएक्शन में लोगों को डराने के लिए, नौजवानों को डराने के लिए, लीडरशिप को डराने के लिए उनके खिलाफ झूठे केसेस आपने कि हमारे कायदीन की किस तरीके से उन्होंने शहादतें की, हुर्रियत के सईद अली शाह गिलानी साहब की शहादत आप देखें, अशरफ सहराई साहब की देखें, उससे पहले आप मकबूल भट्ट साहब की देखें, अशरफ गुरु साहब की देखें, जो हमारे सफ़े अव्वल के कायदीन हैं उनके खिलाफ भी झूठे मुकदमात और उनको भी इन्होंने कस्टडी के अंदर शहीद किया। लेकिन मैं ये बात आपको उसूक से कहता हूँ, जिस तरह आप भी फरमा रहे हैं कि जो इस वक्त जो सूरत हाल है मकबूजा रियासत जम्मू व कश्मीर की, हमारी जो सबसे इम्पॉर्टेंट इनकम है स्टेट एक्सचेकर, जो स्टेट इनकम है वो टूरिस्ट इंडस्ट्री है, वो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है, वो फ्रूट। ठीक है शाह जी, इस पे आते हैं, आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद के हालात के ऊपर आते हैं। मैं आपको शामिल कर लेता हूँ। रीमा, ये बताइएगा कि जिस तरह से इन तमाम नौजवानों को शहीद किया गया इस सारे अरसे के अंदर, इसका अगर एनालिसिस करके देखा जाए तो इनको पहले पकड़ा गया, फिर इन्हें निशानदेही के नाम के ऊपर एक जगह पे ले जाया गया और वहाँ पे ये कहा गया कि नामालूम अस्करियत पसंदों की जानिब से गोली आई और गोली सिर्फ इनको लगी है। यानी वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में फौजी हैं, कोई एक नहीं मारा गया, कोई एक जख्मी नहीं हुआ, अगर गोली लगी है तो इन 6 लोगों को लगी है। यासिर, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, चेहरा वही है, भारत का चेहरा हमारे सामने वही है, लेकिन हर दफ़ा एक नया रूप सामने आता है।
بھارت کی یہ جو کسٹوڈیل کلنگز ہیں یہ ہم کتنے عرصے سے دیکھ رہے ہیں. ہر دفعہ اس کو ایک نیا کور دے دیا جاتا ہے کہ جی اس طرح سے انہوں نے ایکٹ کیا, وہ یہ ٹیررسٹ تھے, وہ یہ تھے. آپ اب جو دیکھتے ہیں جس طرح سے آپ نے ابھی شروع میں فوٹیجز دکھائے, ہمارے پاس وہ جو جن کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا وہ تو پڑھے لکھے کشمیری تھے جو کہ آن گراؤنڈ ورکرز کا کہا گیا, لیکن وہ تو اپنی اپنی جابس پہ موجود تھے. اس میں پی ایچ ڈی اسکالرس تھے جیسے ابھی سر نے ذکر کیا, اس میں ڈینٹل سرجن تھے, اس میں ایک سے ایک بچہ ایسا تھا, ایک سے ایک نوجوان ایسا تھا جو کہ اپنے گھرانے کو کفیل تھا, اپنے گھرانے کو سپورٹ کر رہا تھا. لیکن بھارت کی بربریت دیکھیے کہ ان کو اور کچھ سمجھ نہیں آتا تو کسٹوڈیل کلنگز کے نام پہ لے جا کے ان کو ایک جگہ قید کیا جاتا ہے کہ ان سے انویسٹیگیشن کی جائے گی کہ یہ اپنی جاب کے علاوہ کسی اور طرح کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی میں ملوث ہیں. اور آپ نے بالکل درست فرمایا کہ گولی کشمیریوں کو کیوں آ کے لگتی ہے, ان بھارتی اہلکاروں کو یا پولیس والوں کو کیوں نہیں لگتی, ان کے نشانے کیوں چوک جاتے ہیں اس وقت کرتے ہوئے. تو آپ نے بالکل درست فرمایا, اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ کس طرح سے بھارت جو ہے وہ کشمیر میں اپنی بربریت آرم فورسز اسپیشل ایکٹ کے تحت وہ چاہے وہ پیلٹ گنز کا استعمال ہے, کسی بھی طرح کے ڈریکونین لا کا استعمال ہے, وہ بلا دریغ اس کو استعمال کیا جا رہا ہے, اس پاور کو ایکسرسائز کر رہا ہے کشمیر میں. ایکسلنسی آپ کی طرف آتے ہیں. ہمیشہ ہندوستان پالیٹکس کھیلتا ہے, کیچ اینڈ کل پالیسی. اس کو اگر ہم اگلے مہینے ہونے والے گجرات انتخابات سے جوڑیں تو کس قدر یہ ماضی کی طرح ایک حرکت لگتی ہے, ایک پلان لگتا ہے ہندوستان کی فاشسٹ گورنمنٹ کا کہ وہ اپنا ووٹ بینک گجرات کے اندر بڑھائے. یور ٹیک سر. دیکھیے میں جہاں تک آپ کو سمجھ پایا ہوں, کیونکہ بیچ بیچ میں کچھ الفاظ کو نہیں کلیئر آئے, کہ بھارت تو سیاست میں لگا ہوا ہے, اور آپ نے بالکل درست کہا کہ یہ جو ان کا سارا ایک رجحان ہے وہ اس کا سیاسی فائدہ اٹھانے کا رجحان ہے, اور وہ بالکل تلے ہوئے ہیں کہ اپنے مقاصد کو حاصل کریں. ان کو یہ نہیں فکر ہے, نہ ہی ان کو کبھی کوئی چیز کبھی احساس بھی ہوا کہ جو وہاں پہ ظلم و تشدد, جو بربریت اور جو میسو اسکیل کی جو ایکسٹرمنیشن, کلنگز, ہر قسم کے لوگوں کے اوپر مصیبتیں لانا, یہ اس کا جو ہیومن ویلیوز ہیں, جو پہلے بات ہوئی تھی کہ جو اخلاقی ذمہ داری ہے بھارت کے ریاست کی, جو مورل ریسپانسبلٹیز, وہ اس کو بالکل درگزر کر رہے ہیں. لیکن میں ایک پوائنٹ اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا یا واضح کرنا چاہوں گا کہ گرچہ یہ بھارت تلا ہوا ہے اس طرح کی حرکتیں کرنے پہ, دنیا اب اس کو دیکھ رہی ہے. اور میں آپ کو یاد دلاؤں کہ یہ مغربی میڈیا جو ہے, واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز, لمونڈ پیرس کا, گارجین انگلینڈ کا, جرمنی کا ڈی ویلٹ, یہ ایون آسائی شنبون آف جاپان, یہ سارے دنیا میں مغربی پریس کے جو جتنے بھی آؤٹ لیٹس ہیں, وہاں پہ بھارت کے اوپر مضمون آتے ہیں, بھارت کے اوپر رپورٹس آ رہی ہیں, اور اب یہ چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ کشمیر میں وہ کتنی زیادتیاں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ایکسلنسی ساتھ ہی رہی گا. سید یوسف آپ بریفلی بتائیے گا, جتنے یہ جو کشمیری نوجوان شہید ہوئے ہیں, جنہیں ہندوستانی فوج نے لے جا کر شہید کیا ہے, ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہیں تھی. ہندوستان کا جو عدالتی نظام ہے وہ کس قدر خود مجرم بن چکا ہے ان کشمیریوں کے آگے. یور ٹیک. دیکھیے, ایک بات تو آپ کے سامنے بالکل واضح ہے, جس کی انٹرنیشنل جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں وہ بھی تذکرہ کر چکی ہیں. 10,000 ہمارے ایسے نوجوان ہیں جن کو انہوں نے لاپتہ کیا. کسی جگہ ہمیں ملی جہاں بہت سارے لوگوں کو اکٹھے دفن کیا گیا تھا.
जंगलों में जहां जहां आर्मी के कैंप्स थे, तो 10,000 तो वो हैं जो जिनका हमें कोई अता पता नहीं और सबने गिरफ्तार किया गया उनको पुलिस या आर्मी ने। इसी तरह पिछले 3 सालों में आप देखेंगे कि चुन चुन कर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, प्रोफेसर्स और इस किस्म के लोगों को शहीद किया जाता है और बहुत सारे लोगों को बॉर्डर पर लाकर शहीद किया जाता है और ये कहा जाता है कि जी ये पार से आ रहे थे। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जितना भी उनके पास झूठ मकार, जो भी उनके पास ड्रैकोनियन लॉज, जो भी उनकी फौज बदबख्त फौज के हाथ में जितना भी हथियार था वो हर एक किस्म का हथियार, पैसा भी इस्तेमाल किया, ड्रैकोनियन लॉज भी इस्तेमाल की और कश्मीरियों की हिम्मत को, कश्मीरियों की विल को किल करने के लिए हर एक हरबा इस्तेमाल। आप जल्दी से इनके अदलिया के निजाम के ऊपर आ जाएं। अच्छा, अब आप आए अदलिया की तरफ देखें, सारे केस पेंडिंग है और बिल्कुल ड्रैकोनियन लॉज की सामने जो आपकी लोअर जुडिशरी है उसमें तो कोई आपकी सुनवाई नहीं। सुप्रीम कोर्ट में केस पड़े हैं, हाई कोर्ट में केस पड़े हैं और बहुत सारे आपके लोगों को अगर आप देखें सजाएं मिली, वो सजाएं इसलिए दी गई कि इनके खिलाफ तो सबूत नहीं मिला, लेकिन हिंदुस्तानी कौम की ख्वाहिश के मुताबिक इनको सजा दी जा रही है। जो आयशर गुरु साहब को सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, आपका पॉइंट आ गया यूसुफ नसीम साहब। मैं अगले मौजू की जानिब बढ़ता हूँ। आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद, जैसे मैं इब्तदाई में बात की, बड़े दावे किए जाते रहे हैं। कश्मीरी आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद किन हालात में है, कश्मीरी की जुबानी आपको सुनाते हैं। Due to this abrogation, there's no benefit. It has no benefit, and the situation goes from bad to worse. Because the government have a good, a big authority that they can pick anyone, any time, and put him behind the bars. Unemployment जो है वो बढ़ गई, टूरिज्म इंडस्ट्री जो है बिल्कुल ठप हुई और जितने भी इस टूरिज्म से रिलेटेड लोग हैं वो सारे जो है बेकार। मैं खुद ड्राइवर हूँ, मुझे 200-250 रुपया बनता है। आप देखो किराया क्या है, डीजल की तक कहाँ पहुँच गया। मैं तो मजबूर हूँ बच्चे को काम करवाने के लिए। We have not been benefited. We have been pushed back, which nobody can fulfill now. लेकिन एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल से सबसे बड़ी क्या बात है कि हम टूट गए, हम जुड़ नहीं गए, हम टूट गए। और अगर सच्चाई कहेंगे तो शाम को पुलिस आके लेके जाएगी। Still, it's here. Governor rule is in Kashmir. We have not our rule here in Kashmir, and nobody is listening our viewpoints, our problems. There is, media is suffering. The journalists, reporters, whether they are editors, everyone is whoever is associated with the media organization, media company, media industry, they are suffering a lot. Since this 2020 media policy was brought, journalists are not able to write the truth. They are not able to cover the good stories. They are not able to do the justice with the journalism, and because the government have a good, a big authority that they can pick anyone, anytime, and put him behind the bars. So if you see the circulation of the newspapers since the abrogation of Article 370, many editors, many publishers and printers, they have shut down their media organizations. आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद मकासद तो सामने आ गए हैं कि क्या मकसद थे। एक्सीलेंसी मैं आपको इसमें शामिल कर लेता हूँ। ये फरमाइएगा, आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद हिंदुस्तान के जो मकासद हैं क्या वो खुलकर सामने नहीं आ गए कि जब उन्होंने कश्मीर के मईशत ख़त्म कर दी, वहाँ तालीम ख़त्म कर दी, वहाँ बेरोज़गारी का इस वक्त रवाज है। ये फरमाइएगा कि आर्टिकल 370 ने कश्मीरियों को क्या फ़ायदा दिया खात्मे से? ये तो बड़ा आपने ऐसा सवाल किया है कि कश्मीरियों को ये फायदा देने के लिए थोड़े किया गया है। 370 और 35A were not revoked, इसलिए नहीं वो उनको उसका खत्म किया था कि कश्मीरियों को कोई फायदा हो उससे, बल्कि कश्मीरियों के लिए जो नुकसानात हैं वो ये कि उनका स्टेटस ही बिल्कुल बदल दिया है और अब उनके जो स्पेशल स्टेटस था वो अब नहीं रहा। वहाँ पे प्रॉपर्टी राइट्स बदल दिए हैं, वहाँ पे बिजनेस करने के रूल्स बदल दिए हैं, वहाँ पे हर किस्म की गलत स्टेप्स, पॉलिसीज और एक्शंस लिए गए हैं हुकूमत की तरफ से। तो ये तो आर्टिकल 370 और 35A का खत्म होना सख्त ज्यादती है और गलत है और इसको इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। एक्सीलेंसी मुझे क्विकली जाना है सैयद यूसुफ नसीम साहब के पास। सैयद यूसुफ नसीम साहब, आर्टिकल 370 कश्मीरियों का मसला नहीं है। कश्मीरी भी कहते हैं, हुर्रियत भी ये बात कहती है कि कश्मीरियों का मसला तो आज़ादी है, लेकिन कश्मीरियों की शनाख्त का मसला तो है। डू यू एग्री
کہ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد، 35A کے خاتمے کے بعد کشمیری اپنی شناخت اب تلاش کر رہے ہیں؟ اگر آپ حقیقت میں جائیں تو یہ ایک عارضی الحاق تھا مہاراجے کا ہندوستان کے ساتھ، جس الحاق کی روح سے کشمیریوں کو اسپیشل سٹیٹس دیا گیا تھا، اور یہ ختم ہونے سے جو ہندوستان کے ساتھ عارضی الحاق ہے اصولی طور وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اصولی طور کشمیر آزاد ہے، اصولی طور جو عارضی الحاق تھا وہ ختم ہو گیا ہے. لیکن وہاں ملٹری مائٹ کے ذریعے، وہاں جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ آپ نے دیکھا کہ وہاں اقتصادی حال تباہ کی، معاشی حال تباہ کی، لوگوں کو نان نفقے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ بھیک مانگنے کے لائق ہو جائے. ہماری فروٹ انڈسٹری کو تباہ کر دیا گیا، ہماری ٹورسٹ انڈسٹری کو تباہ کیا گیا. تو لہذا ہندوستان چاہتا ہے کہ کشمیری بھکاری بنے تاکہ یہ نان نفقے کے لیے مجبور ہو اور ہمارے ساتھ کمپرومائز کرے. لیکن میں یقین کہہ رہا ہوں کہ یہ آرٹیکل 370 یا 35A کی ریووکیشن سے جو ایک تعلق تھا، اصولی تعلق، جو عارضی تعلق ہندوستان کے ساتھ تھا، وہ ختم ہو گیا. اگر آپ دیکھیں تو پھر کشمیری آج آزاد ہیں. ہم ہندوستان کے آئین ہی کو نہیں مانتے کیونکہ ریاست جموں و کشمیر کبھی اس کا حصہ تھا ہی نہیں. یہ زبردستی تھا، عارضی تھا، جس کے لیے ہندوستان نے خود بین الاقوامی برادری کے سامنے لوگوں کے حق خود ارادیت کو تسلیم کیا، رائٹ ٹو سیلف ڈٹریشن کو مانا. جواہر لال نہرو نے وعدے کیے پاکستان کے ساتھ، عالمی برادری کے ساتھ، ہمارے ساتھ. تو آج وہ اپنے نیتاؤں کو جھوٹے ثابت کرنے کے لیے ملٹری کی طاقت سے کشمیر کو ہڑپ کرنا چاہتے ہیں. ہرگز نہیں کر سکتے. آپ یقین کریں وہ جتنا ظلم کرتا ہے اتنا کشمیریوں کا تہیہ جو ہے، اتنا کشمیریوں کے جو جذبہ حریت ہے اس میں اضافہ ہوتا رہے گا اور ہوگا. اور میں یہ بات آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہندوستان کو کشمیر میں منہ کی کھانی پڑے گی. ساتھ ہندوستان کا نہ کوئی تعلق تھا اور نہ ہے. یہ تحریک جاری رہے گی جب تک لوگوں کو. آپ کا پوائنٹ آ گیا آپ کا جی. میں آپ کی طرف ریما یہ بتائیے گا کہ کیا فائدہ ہوا ہے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے کشمیریوں کو اس وقت تک کیا فائدہ ہوا ہے؟ یاسر، کشمیریوں کا تو نقصان ہی نقصان ہے دونوں طرف سے. جس طرح پہلے آپ نے ذکر کیا، ہم ایک طرف سے دیکھتے ہیں کہ بھارت اس کو کسٹوڈیل کلنگز اور فورسڈ ڈس اپیرنسز کے تھرو کچلنے کی کوشش کرتا ہے، تو دوسری طرف ہندو جو پنڈت ہیں ان کی آباد کاری کا جو ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. جب ہم بار بار آواز اٹھاتے ہیں کہ کشمیریوں کی اس میں حق تلفی ہو رہی ہے، ان کو انہی کی سرزمین پہ آزادی نہیں دی جا رہی، تو وہ تو اس چیز کو کھلے عام ثابت کرتا ہے کہ کس طرح سے یہ جو آرٹیکل 370 تھا یا 35A تھا، اس کی ایبروگیشن نے الٹا نقصان پہنچایا ہے. کشمیریوں کی شناخت، کشمیریوں کی آواز کو کچلنے کی ہر بار ایک طرح سے کوشش کی جاتی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ہندو اس طرح تو پھر ہمیں نظر آ جاتا ہے کہ مودی اپنے ایجنڈا میں مسلسل کامیاب ہو رہا ہے. وہ جو ایک سیفرنائزیشن کی بات کرتے ہیں، وہ جو بات کرتے ہیں کہ ہندوتوا ڈاکٹرائن جو ہے اس کا نفاذ کیا جائے گا، تو وہ تو اپنے لیے پورا ایک کھل کے پلے گراؤنڈ تیار کر رہا ہے کہ اس میں وہ کر سکے کام. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا یہ کہتا ہے کہ اب ہم نے بدلتا کشمیر لے آئے ہیں، نیا کشمیر لے آئے ہیں، یہاں پہ ہر طرف شانتی ہے. وہ نیا کشمیر صرف ہندوستان کے لیے ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر محبوبہ مفتی اور جو آپ نے ذکر کیا اپنے ابتدائیے میں کہ عبداللہ فاروق اگر اس چیز پہ تنقید کر سکتے ہیں، جو ہندوستان کی بنائی ہوئی پپٹ گورنمنٹ ان کی پالیسیز پہ تنقید کر سکتی ہے، تو پھر میرا خیال ہے اس کے بعد باقی کوئی جواز لانا نہیں رہتا، اسپیس نہیں رہ سکتی. لاسٹلی ایکسیلنسی آپ کی طرف میں آتا ہوں. انٹرنیشنل کمیونٹی اس چیز کو نہیں دیکھ رہی کہ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے مقبوضہ کشمیر میں کوئی ایسا ہیومن رائٹ اویلیبل نہیں ہے کشمیریوں کے لیے جس کے لیے ڈاکٹر گریگری بھی کہہ رہے ہیں کہ اب جینوسائیڈ کا معاملہ شروع ہونے والا ہے. یور ٹیک سر. پہلے میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ دیکھیے یہ بات بالکل درست ہے کہ کشمیر کا اسٹیٹس اور جو آرٹیکل 370 اور 35A اس کو دنیا نہیں مانتی ہے. اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو دی ریسٹ آف دی ورلڈ، جو بھی صحیح اس کو دیکھتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس معاملے میں وہ پڑھنا نہیں چاہتے ہیں تو اس کا ذکر نہیں کرتے ہیں. لیکن اب پاکستان نہیں مانتا ہے. پاکستان ڈڈ ناٹ ریکگنائز اینی پروویژن regarding Kashmir in their constitution. تو ان کے constitution میں وہ چاہے یہ کر لیں چاہے وہ کر لیں، وہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. because Kashmir is disputed territory، اس میں ابھی final determination اس کی ہونی ہے.
یہ ایک واضح بات ہے. اب جہاں تک انٹرنیشنل کمیونٹی کا ذکر ہے جو آپ پوچھ رہے ہیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے اور جانتی ہے، اور ہیومن رائٹس واچ، ایمنسٹی انٹرنیشنل، UN ہیومن رائٹس کمیشن، ان سب نے کشمیر میں جو زیادتیاں بھارت کی ہیں اس کا پرچار بھی کیا ہے، اس کا ڈسکلوجر بھی ایکسپوز بھی کیا ہے. تو یہ اپنے اس حد تک تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. ہو کیا نہیں رہا ہے وہ یہ کہ ایکشن کوئی نہیں ہو رہا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے کہ یہ چیزیں روکی جائیں. اور goal, that is the ultimate thing that Kashmiris require from the world community. I have to wind up. علی سرور نقوی صاحب، سید یوسف نسیم صاحب اور ریما شوکت صاحبہ، آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ڈیٹیلات آپ نے آج کے دونوں موضوعات کے حوالے سے بات کی ہے. پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.